हेलो एंड वेलकम टू मद्दे मुकाबिल। मैं हूं रबिया खान और मेरे साथ मौजूद है रऊफ क्लासरा। सबसे पहले नजर डालते हैं कुछ अहम खबरों पर। ईरान अमेरिका जंग बंदी में 8 दिन बाकी रह गए। पाकिस्तान में मुज़ाकरात अगले हफ्ते होने का इम्कान। जेडी वैंस ने ट्रंप की तरफ से भी ईरान से जामे मुआहदा करने का बयान दे दिया। वजीर आजम शहबाज शरीफ सऊदी अरब और तुर्की, जबकि फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर ईरान के अहम दौरे पर रवाना। ईरान अमेरिका जंगी तनाज़े पर ताज़ा तरीन सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद होंगी दिफाई तज्ज़ियाकार डॉक्टर मारिया सुल्तान। इसके अलावा वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने अपने मातहत इदारे CDA में करप्शन का एतराफ़ कर लिया। $100 अरब गैर कानूनी बैरून मुल्क जाने का भी एतराफ़। FIA की कारकर्दगी पर भी वज़ीर दाखिला ने सवालात उठा दिए। 2 बड़े इदारों की करप्शन और ख़राब कारकर्दगी का जिम्मेदार कौन, इस पर भी बात करेंगे आज के प्रोग्राम में। इसके अलावा मुल्क भर में लोड शेडिंग ने आवाम का जीना मुश्किल कर दिया। पेट्रोलियम कीमतों में इजाफे के बाद मुल्क में महंगाई का सैलाब आ गया। इस अहम मुल्की इशू पर भी कोशिश करेंगे आज के प्रोग्राम में बात करें, लेकिन सबसे पहले इस वक्त बात कर लेते हैं ईरान अमेरिका जंग के हवाले से। अब 21 तारीख जो है वो ऐलान कर दिया था डोनाल्ड ट्रंप ने कि वो डेडलाइन है सीज़ फायर की। उससे पहले उम्मीद की जा रही है कि एक और राउंड ऑफ टॉक्स होगा क्लासरा साहब, और पाकिस्तान की भरपूर कोशिशें जो हैं वो सबको नज़र आ रही हैं। पूरी टॉक्स के सेंटर में इस वक्त पाकिस्तान है। आज ही ये खबर आई है कि जो फील्ड मार्शल हैं आसिम मुनीर साहब, वो उन्होंने तेहरान का दौरा किया है, और शहबाज शरीफ साहब जो है वो इस वक्त सऊदीया में हैं। उसके बाद उनका तुर्की का, कतर का भी जो है वो दौरा है। कैसा देख रहे हैं आप इन कोशिशों को? नेक्स्ट राउंड ऑफ टॉक से क्या उम्मीद है आपकी? बड़ा अहम सवाल आपने उठाया और बड़ी अहम डेवलपमेंट आज हुई है। मैंने, जैसे आपको याद होगा, 9 अप्रैल था, जुमेरात का दिन था। वो हमारी साइड पे कहा जाता है पीरों वलियों, ये फ़कीरों का दिन होता है। जुमेरात का दिन जो होता है हमारे सराय के इलाकों में, सिंधियों में, वहाँ पे रूरल एरियाज़ में एहतराम वाला दिन, बड़ा मुकद्दस दिन समझा जाता है। तो उसी दिन खैरतें वगैरह और सदक़े सारी चीज़ें उसी दिन ही होते हैं। तो मैंने उस वक्त जब यही बात हो रही थी, एवरीबॉडी वाज एक्साइटेड कि अमेरिकन आर कमिंग टू जेडी वैंस आ रहे हैं, ईरानियंस आ रहे हैं, और बहुत बड़ा मतलब है, इट्स अ बिग स्टेज। 78 सालों पाकिस्तानी तारीख में बहुत बड़ा वाक़या जिसको पॉजिटिवली देखा जा सकता है। तो मेरा ख्याल है ये एक वाक़या जिस पे फ़ख्र भी कर सकते हैं और जिस पे हमें ये खुश भी होना चाहिए और खुदा का शुक्र भी अदा करना चाहिए। मैंने अपनी रीडिंग शेयर की थी। वंस एवरीबॉडी वाज मतलब एक्साइटेड कि बस अभी हो जाएगा। मैंने उस वक्त भी कहा था, और मेरी ये रीडिंग थी कि खुदा ना खास्ता मेरे जो बहुत सारे दोस्त हमें बाद में, आप ट्विटर पे आपने पढ़ा, सब कह रहे थे कि हमारा स्कूप तो उसने कही, मेरा स्कूप तो उसने कही, मेरी ब्रेकिंग खबर मैंने बताया कि ये पहले राउंड में यूं नहीं होगा तो वो नहीं होगा। मैंने ये 9 अप्रैल को ही कहा था। रीडिंग थी, मैं फिर कहता हूँ, आप जब चीज़ें पढ़ते रहते हैं ना, थोड़ी सी किताबें, बुक्स, हिस्ट्री, मतलब जंगें या थोड़ा सा माजी वटेवर जो भी कहें, करंट पॉलिटिक्स, थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो जाती है कि इतने सारी जो पुरानी दुश्मनियाँ होती हैं ना, इतनी आसानी से सेटल नहीं होती। वो 47 साल की एक ही मीटिंग में इसलिए नहीं होना था। तो मेरी जो उस वक्त की रीडिंग थी कि ये एक राउंड में ये मामला खत्म नहीं होगा। मजीद अगर हमारे साथ हैं तो इनसे बात कर लें, हम अगले सेगमेंट में फिर बात करते हैं। ठीक है, डॉक्टर मारिया सुल्तान दिफाई तज्जियाकार हमें ज्वाइन कर चुकी हैं। इनसे भी जानते हैं लेटेस्ट अपडेट क्या है। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहिबा, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। बहुत शुक्रिया जी, अस्सलाम वालेकुम जी। मारिया साहिबा बताइएगा, इस वक्त पाकिस्तान की तो भरपूर कोशिशें नजर आ रही हैं। एट द सेंटर ऑफ द टॉक्स जो है वो इस वक्त पाकिस्तान है, और अब सेकंड राउंड से पहले, यानी कि 21 तारीख से पहले एक सेकंड राउंड होना है, उससे पहले हम देख रहे हैं कि कोशिशों में बहुत तेजी आ गई है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब ईरान में मौजूद हैं, शहबाज शरीफ साहब जो है सऊदी में मौजूद है, उसके बाद कतर का, तुर्की का दौरा भी एक्सपेक्टेड है। कैसे देख रही हैं आप पाकिस्तान की कोशिशों को? जी, अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान ने एक बहुत बड़ा और एक बहुत मस्बत किरदार अदा किया है, बिलखुसूस न सिर्फ इस जंग को समेटने में, बल्कि इसके साथ साथ इस बात को बावर करवाने में कि ये खित्ता जो है मजीद जंग का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। क्योंकि अगर तो ये जंग वसअत पाती है, चाहे वो किसी भी सतह से, तो इसका जो इम्पैक्ट है वो सिर्फ ना सिर्फ इस रीजन के ऊपर, लेकिन पूरी दुनिया के ऊपर आएगा। हम समझ सकते हैं कि दोनों साइड्स के बहुत सारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं, लेकिन जंग इसका हल नहीं है। और इसके साथ साथ मुज़ाकरात का भी होना बहुत ज़रूरी है। और इसके अलावा जो है ईरान के खिलाफ जो पाबंदियां हैं और जो सिर्फ चीज़ें हैं, उनका भी रास्ता निकालना बहुत ज़रूरी है। ये बताइएगा, तो ये मुमकिन नहीं है कि बेहतर हो सके। मारिया साहिबा ये बताइएगा कि जब ये पूरी टॉक्स का आगाज़ हो रहा था तो वॉर एक्सपर्ट जो हैं सब अपना अपना एक एनालिसिस दे रहे थे कि किसका पलड़ा भारी है, कौन ऊपर से आकर जो है वो मुज़ाकरात
کی ٹیبل پر آئے گا؟ کون اپنی کنڈیشن زیادہ جو ہے وہ منوا پائے گا؟ اگر آج کی تاریخ میں آپ سے پوچھوں تو یو ایس اور ایران دونوں سائڈز میں سے کس کا پلڑا اب بھی بھاری ہے آپ کے خیال میں؟ دیکھیں، بات پلڑے کی نہیں ہے، بات اس وقت سٹیکس کی ہے، اور اس وقت ظاہر سی بات ہے کہ دیکھنا ہے کہ دونوں سائڈوں کے پاس کیا سٹیکس ہے۔ دیکھیں، جو جنگ ہوئی 40 دن کی، اس کے اندر دونوں سائڈوں کو بہت نقصان ہوا ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہونی چاہیے ہمیں، لیکن اس کے باوجود جو چیز بہت اہم نکلی ہے وہ یہ کہ دونوں سائڈیں جو ہے اس وقت بھی مزید جنگ کے لیے تیار تھیں۔ تیسری بات یہ ہے کہ اس وقت جو دنیا کی جو تیل کے جتنے معاملات ہیں وہ ان دونوں ممالک کے امن کے ساتھ منسلک ہیں۔ اگر امریکہ چاہتا ہے کہ اسٹریٹ آف ہرمز کے اندر جو ہے تیل کے اندر فراوانی آئے تو اس کے لیے اس کو ایران کا جو تیل ہے وہ بین الاقوامی مارکیٹ تک چاہیے، لیکن اگر وہ بین الاقوامی مارکیٹ تک اس کو چاہتا ہے کہ ایران اپنا تیل بیچے تو یہ اسی وقت ممکن ہے کہ وہ جو تیل ہے وہ اسی سطح پہ باقی عوام سے خرید سکے اگر امریکن سینکشنز اس پہ موجود نہیں ہیں۔ اور اگر آپ امریکن سینکشنز ہٹانا چاہتے ہیں تو پھر جے سی پی او کی جو باتیں تھیں وہ آپ کو یک طرفہ آپ نے سینکشنز لگائی تھی وہ آپ کو اٹھانی پڑیں گی، یعنی کہ ہر چیز کا ایک دوسرے کے ساتھ تعلق ہے۔ دوسرا مسئلہ اس وقت یہ ہے کہ جو بحری انداز سے اگر دیکھا جائے، اگر آپ میریٹائم اسٹریٹجی کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھا جائے تو اس وقت ایران کے پاس مکمل کنٹرول ہے اسٹریٹ آف ہرمز کا۔ دوسری طرف اگر امریکہ کی سائڈ پہ دیکھا جائے تو امریکہ کے پاس اس وقت بہت حد تک ایک طرح سے فضائی برتری ہے ان ٹرمز آف ٹارگیٹس، اگر وہ ایئر فورس کو اپنے استعمال نہیں کرتے ہیں اور مسلس کو یوز کرتے ہیں۔ اور اس کا مطلب یہ ہے کہ جو اگلی سطح پہ اگر جنگ ہوتی، اگر یہ اس جگہ پہ نہ رکتی تو بہت تباہی ہوتی، کیونکہ ظاہر ہے امریکہ کی طرف سے 800 اہداف دیے گئے تھے، ایران کی طرف سے 14,000 اور 45,000 جو ہے ڈرونز۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جس انٹرنیٹ پہ میں اور آپ ابھی بات کر رہے ہیں، جتنا کچھ جو ہے پورا جو گلف ہے اس کے اندر ایک ایسی تاریخی بحث چلتی کہ آپ 5 سال چھوڑیں، 10 سال چھوڑیں، 15-20 سال تک واپس مشرق وسطیٰ وہاں سے نہ اٹھ سکتا، اور نہ ہی دنیا کی کامرس۔ اور اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ سارا کچھ لنک ہوتا بٹوین امریکہ اور چین، کیونکہ نہ دیکھیں تجارت اس وقت 3 جگہوں پہ ہو رہی ہے، ایک سمندر کے اوپر ہو رہی ہے جس کو ہم سب جانتے ہیں، دوسری زیر سمندر ہے جس کے اوپر سائبر لنکس ہیں، اور یہ جو سائبر لنکس ہیں اس کے ڈیٹا سینٹرز جو ہیں کچھ سمندر کے نیچے ہیں جو انڈین اوشن میں ہیں، اور کچھ جو ہیں اس وقت بحرۂ عرب سے نکل کر مشرق وسطیٰ کے اندر ہے، جیسے کلاؤڈ سینٹرز ہیں آپ کے پاس ایمیزون کے، اوریکل کے، اور اس طرح کی یہ تمام چیزیں ابو دھابی اور ان مختلف علاقوں میں موجود ہیں۔ اور تیسری طرف اسی طرح جو تیسرا جو کمپوننٹ ہے وہ اسپیس کے ساتھ لنکڈ ہے۔ سو اگر آپ یہ سارے کمپوننٹس کو آپس میں لنک کرتے ہیں اور ڈفرینٹ ملٹری جو ہے میسل سسٹمز کے ساتھ ڈفرینٹ اسپیس سسٹمز آپ کے انٹرفیس کرتے ہیں تو نہ دنیا کی تجارت چل سکتی ہے، نہ دنیا کا ایویشن چل سکتی ہے، نہ دنیا کی ایک طرح سے آپ کہہ سکتے ہیں ٹورزم ایسٹ ویسٹ ہو سکتی ہے۔ اس وقت یہ سچویشن ہے میرے خیال سے عسکری لحاظ سے دونوں تقریباً مختلف ایڈوانٹیجز اور ڈس ایڈوانٹیجز رکھتے تھے، لیکن اگر آن گراؤنڈ دیکھیں تو ظاہر ہے ایران کے پاس اس وقت جو ہے زیادہ لیوریج ہے، کیونکہ ایران نے تیل بھی اس کو آگے لے کے جانا ہے، ایران کے پاس اسٹریٹ آف ہرمز بھی ہے، تو ظاہر ہے ایران نیگوشیٹ کر سکتا ہے جو وہ چاہے۔ صحیح جی۔ ہمارے صاحب بہت شکریہ آپ کا، آپ نے بڑا انتہائی کمپریہنسولی پورے ایشو کو، وہ کہتے ہیں دریا کو کوزے میں بند کرنا، آپ نے وہی کیا۔ آپ انٹرنیشنل افیئرز اور سیکورٹی افیئرز پہ ایک آپ کے انٹرنیشنل ایک آپ ریپیوٹ بھی ہے، رسپیکٹ بھی ہے، تو اس وقت لوگ جاننا چاہیں گے کہ آل آف سڈن آرمی چیف یا ہمارے فیلڈ مارشل کا وہاں ایران جانا، اس کو مطلب اب کس تناظر میں دیکھ رہی ہیں کہ کوئی امریکنز نے یہ کہا ہے ہمیں کہ آپ جائیں اور ایران کے ساتھ اگر اس میں اگلے مذاکرات سے پہلے یہ سیٹلمنٹ کر کے ہیں پھر ہم بات کریں گے، یا پاکستان کا اپنا انیشیٹو ہے کہ ان کو بھیجا گیا ہے کہ ایران جن ان پہ شرائط پہ شاید نہیں مان رہا ان کو راضی کیا جائے؟ اٹس اے بگ ڈیولپمنٹ کا آرمی چیف کا یا ہمارا فیلڈ مارشل کا آل آف سڈن وہاں تہران جانا۔ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ جو اس میں سائلنٹ ڈبیٹ ہے وہ اس پہ بات چیت نہیں ہو رہی، کیونکہ ظاہر ہے جو بنیادی ڈبیٹ ہے وہ امریکہ، ایران اور مطلب اسرائیل کے اوپر ہو رہی ہے۔ اس میں جو سیکنڈ کمپوننٹ ہے جس پہ بات چیت نہیں ہو رہی وہ ہے برطانیہ، فرانس، جی سی سی کے ممالک۔ یہ جو ممالک ہیں، جب جے سی پی او کی ٹاکس ہو رہی تھیں اور جے سی پی او جو ہے تقریباً جو ہے 100% ان کی سینکشنز کے ساتھ ایران کی جو سینکشنز تھی انہوں نے اٹھنا تھا، تو اس کے بعد کیا ہونا تھا؟ اس کے بعد ہونا یہ تھا کہ ایران کے اوپر سے مطلب سٹیپ بائی سٹیپ سینکشنز نے اٹھنا تھا، اور اس کے بعد جو وہ فرانس اور جو برٹن کی جو آئل کی کمپنیز ہیں ان کی جو تجارت کی جو ایک طرح سے آپ کہہ سکتے ہیں ایکسس پوائنٹس ہے
وہ ایران کے ساتھ زیادہ مستحکم ہو رہے تھے. تو ایک لحاظ سے اگر آپ اس کو سمجھیں تو اس کی سچویشن یہ ہے کہ اس وقت برٹش کمپنیز اور فرینچ کمپنیز کم پیسوں پہ ایرانی تیل خرید رہی تھی. گلف کی ڈفرینٹ کنٹریز میں ان کا نام نہیں لیتی لیکن ہم سب جانتے ہیں وہاں سے وہ فائنینشلی جو ہے ری راؤٹ ہو رہی تھی, اور اس کے ساتھ انٹرنیشنلی ان کے پاس ایک بہت بڑی لیوریج نہیں تھا. میرے یہی صاحب آپ وجہ کی ہے وہ کہ جس وقت بات یہ ساری بات آپ کی ٹھیک ہے, لیکن وہ جو آرمی ہمارے فیلڈ میں ابھی مارشل کا اسی بات اسی پہ اگر آپ مجھے اجازت جی پلیز جی جی سو اس کی وجہ سے جو طاقت کا مرکز تھا, جو گریٹر اسرائیل کا مرکز تھا, اس کے اندر 3 سیکورٹی کوریڈور کے پارٹنرز تھے. ایک یو اے ای, ایک اسرائیل, امریکہ اور ہندوستان. یہ سیکورٹی جو کوریڈور تھا, یہ سیکورٹی میٹرکس تھی گلف کی, وہ اگر آپ سمجھے تو یہ ویسٹ گلف کے اندر تھی. اس وقت جو سچویشن ہے وہ یہ ہے کہ آپ ایسٹ گلف کی طرف, ایسٹرن گلف کی طرف آ رہے ہیں. اس میں پاکستان ہے, سعودی عربیہ ہے, اس میں ایجپٹ ہے, اس میں ترکیہ ہے اور ایران ہے. تو یہ آپ کا نیا سیکورٹی آرڈر ہے جو اس وقت انڈر فارمیشن ہے, یعنی کہ دونوں جو اسٹیٹ آف ہرمز بھی اور باب المندب بھی. اس کے اندر یہ ایک کلیکٹو خالی ایران نہیں ہے, اس کے اندر آپ کا بی آر آئی کا بھی اوور لیپ ہے, اس کے اندر باقی امپیکٹس بھی ہیں, اور اس کے اندر جو ٹرمپ ایڈمنسٹریشن ہے اس کے اندر بھی بہت سارے ان کے بھی امپیکٹس ہیں, کیونکہ جو پرانی ایڈمنسٹریشن تھی ڈیموکریٹس کی, ان کے بہت زیادہ تعلقات تھے برٹش گورنمنٹ کے ساتھ, آئی ٹی سیکٹرز, یو اے ای کے ساتھ, ہندوستان کی آئی ٹی سیکٹر کے ساتھ. تو یہ ایک طرح سے 3-4 چیزیں اوور لیپ کری ہیں. ایک یو ایس کے ڈومیسٹک جو کمپٹیشن ہے ایک دوسری پارٹیز کا, دوسرا برٹن اینڈ فرانس اور اسرائیل کی جو اوور لیپ تھی ان سیکورٹی آرڈر اینڈ آئل آرڈر. تیسرا آف کورس ٹرمپ کی جو پوری کوشش ہے کہ کسی طرح جو ڈی ڈالرائزیشن ہے اس کے اندر وہ نیگوشیٹ کر سکیں چائنا کے ساتھ, وہ نیگوشیٹ کر سکیں ایران کے ساتھ, اور ساتھ ہی ساتھ سب سے امپورٹنٹ بات یہ کہ یہ جو ڈیل ہو رہی ہے اس کے اندر یو این سیکورٹی کاؤنسل نہیں ہے. سو اٹ از اے 2 کنٹری ڈیل, اور اس میں ٹرمپ نے اسرائیل کو پیچھے چھوڑ دیا ہے اس سچویشن میں. تو ظاہر ہے جو ڈیل ہوگی اس کے اندر جو ویسٹ سیکورٹی آرڈر ہے جی سی سی کے نیچے, وہ اس کے اندر فریم ورک میں نہیں آ رہا. آپ اس وقت 2 کام کریں, آپ ظاہر ہے ایک تو میسج لے کے جا رہے ہیں, دوسرا آپ سعودی عربیہ پاکستان کی طرف سے بھی میسج لے کے جا رہے ہیں, بیکاز اگر آپ یہ تمام ریلیشن شپ کو نارملائز کرتے ہیں تو جنگ کے اندر کوئی ایکسپینشن نہیں ہوگی, اور دس از سم تھنگ جو آپ دینا چاہ رہے ہیں. اور یہ 2 اوور لیپنگ سسٹمز ہیں جو نظر آ رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو اوریجنل ڈیل تھی ڈی ڈالرائزیشن کی, کہ یعنی کہ جو دنیا کا تیل ہے وہ ڈالر میں بکے گا, اور ایران نے کہا جو دنیا کا ٹول ہے وہ یون میں یا کرپٹو کرنسی میں جائے گا. تو ایک طرح سے یہ بیلنس آ رہا ہے فار دا فرسٹ ٹائم ان اسٹیٹ آف ہرمز, جو پہلے اس وقت موجود نہیں تھا. اچھا یہ تو چلے, یہ ایران والی سائڈ آپ نے بڑے بہترین طریقے سے ساری ہمیں اس میں جو پلیئرز ہیں ان کو آپ نے ایکسپلین کیا کس کی کیا انٹرسٹ رول ہے. جو پرائم منسٹر آف پاکستان گئے ہیں آج سعودی عربیہ میں, وہ وہاں پہ ہیں, پھر وہاں سے ترکی, قطر اور ایجپٹ وغیرہ جائیں گے, تو وہ کیا میسج لے کر گلف اسٹیٹ یا وہاں پہ ان کے پاس جا رہے ہیں؟ ایک ہی میسج ہے, وہ یہی ہے کہ بالخصوص سعودی عربیہ کا پاکستان کے ساتھ مل کر, کہ آپ نہیں چاہتے کہ ایران کے اوپر مزید جنگ ہو, اور آپ نہیں چاہتے ہیں کہ اس جنگ کے اندر کوئی کسی قسم کی وسعت آئے. کیونکہ اگر یہ جنگ وسعت پاتی ہے, اور جیسے کہ اسرائیل چاہ رہا ہے, جیسے کہ انہوں نے لبنان پہ اٹیک کیا, اور اگر اسی قسم کا اٹیک جو ہے آپ کے پاس یمن میں ہوتا ہے, تو آپ کے پاس باب المندب بھی بند ہو جائے گی. یعنی کہ اس وقت اگر 20% دنیا کی تیل کی آپ کہہ سکتے ہیں آمد و رفت بند ہے, تو اس کے بعد دنیا کی تقریباً 60% آمد و رفت بند ہو جائے گی. اور اگر 60% آمد و رفت بند ہو جائے گی تو اس کا نیٹ امپیکٹ کیا آئے گا. دیکھیں اس وقت اس سارے اسٹیٹ آف ہرمز بند کرنے کی وجہ سے جو امریکہ کے ایسٹرن الائز تھے اور جو ویسٹرن الائز تھے, ایشیا پیسیفک کے الائز تھے, وہ سارے وینیزویلا سے کم قیمت پہ تیل لے رہے ہیں. جو ایسٹرن الائز ہے جس میں چائنا آتا ہے, جس میں ایسٹ ایشیا آتا ہے, وہ سب سے زیادہ افیکٹ ہو رہے ہیں, جس میں ساؤتھ ایشیا آتا ہے. سو آپ کے لیے بہت ضروری ہے کہ یہ ایک بیلنس رہے, اور یہی کوشش ہے جو آپ ابھی کر رہے ہیں کہ جو دیتا ہے بٹوین سعودی آپ کی بات ٹھیک ہے ہو جائے. آپ نے, لیکن کیا یہ ممکن نہیں تھا کہ یہ پرائم منسٹر جو ہیں جیسے باقی 4 ممالک میں جا رہے ہیں, وہ وہاں پہ گئے ہیں, اور فیلڈ مارشل جو ہیں ایران گئے ہیں, وہ جانے کو تو پرائم منسٹر بھی جا سکتے تھے, وزٹ ہی کرنی. تو آپ اس کو کس طرح دیکھتے ہیں کہ فیلڈ مارشل کو ایران کیوں بھیجا گیا ہے؟ دیکھیں ایک پاکستان کی طرف سے, ایک سعودی عربیہ کی طرف سے, اور کی طرف سے, امریکہ کی طرف سے بھی, کیونکہ آپ ایک فیسیلیٹیٹر کا رول ادا کر رہے ہیں, جس میں آپ امریکہ کا میسج بھی لے کے جائیں گے کہ جو ہے ٹاکس کے لیے آمادہ ہے, اور ٹرمپ صاحب اس کے بارے میں کہہ بھی رہے ہیں. اور ان کی بھی جو مسودہ ہے, جب وہ اسلام آباد سے جا رہے تھے اس وقت انہوں نے کہا بھی ہے, جو ان کی ٹیم تھی, کہ جی ہم ایک مسودہ چھوڑ کے جا رہے ہیں. اس کے بعد ظاہر ہے ایرانین ٹیم نے بھی کچھ باتیں کہی تھیں, اور وہ چاہ رہے تھے کہ اس پہ امریکہ کنسیشن دکھائے. تو یہ جو کنسیشن ہے ظاہر ہے اس پہ اگر انہوں نے کچھ نہ کچھ فلیکسیبلٹی دکھائی ہے, جس کی وجہ سے سیکنڈ راؤنڈ جو ہے پاکستان میں ہونے جا رہا ہے.
اور اسی میسج کو آپ لے کے جائیں گے دوسری طرف بھی، اور ساتھ ہی ساتھ آپ کی پریزنس سے آپ نہیں چاہتے کہ دوران اس کے نہ اسرائیل کو اٹیک کرے اور نہ امریکہ یا کوئی بھی قسم کی زیادہ جو ہے سچویشن ٹینس ہو، کیونکہ اگر ایسی صورتحال ہوئے گی تو پھر یہ صرف اور صرف ایران پہ اٹیک نہیں ہوئے گا، یہ تمام ریجن کے اوپر اٹیک۔ ڈاکٹر ماریہ صاحبہ یہ بتائے گا آپ نے کیونکہ جے سی پی او کا ذکر کیا، ایسی کیا ڈیل جو ہے وہ ٹرمپ اس وقت لے پائیں گے اگر وہ ایران سے جو بھی مذاکرات ہوتے ہیں، جو بھی سیکنڈ راؤنڈ ہوتا ہے اور جو بھی اگریمنٹ ان دا اینڈ ہوتا ہے، کیونکہ اوباما کی 2015 کی اس ڈیل کو وہ بار بار کال آؤٹ کر چکے ہیں، اس کو انہوں نے ٹریش کہا، انہوں نے کہا اٹ واز دا ورسٹ ڈیل ایور، اور پھر ہم نے دیکھا اپنے اقتدار میں آتے ہی 1 سال بعد وہاں سے پل آؤٹ بھی کر لیا۔ لیکن مور اور لیس چیزیں تو سیم ہی ہوں گی کہ کس طرح کنٹین کرنا ہے ایران نے اپنے یورینیم انریچمنٹ کو، اس کے بدلے میں ان کے اوپر سے سینکشنز ہٹنا یا ان کے ایسٹس کو انفریز کرنا۔ آپ کے خیال میں کچھ مختلف لے پائیں گے ٹرمپ؟ دیکھیں، بات جے سی پی او کی نہیں ہے، نیوکلیر نالج جو ہے وہ 1945 کا ہے، ایران کے پاس جو نیوکلیر نالج آنا تھا وہ آ چکا ہے، یہ ایران کا سیاسی فیصلہ ہے، وہ ایٹمی صلاحیت نہیں رکھنا چاہتے ہیں۔ آپ جب 5% انریچمنٹ کر لیں یا 25% کریں یا 50% کریں، اس کی سائنس ایک ہی ہے۔ اس کے بعد اٹ از اے پولیٹیکل ڈیسیجن کہ جس وقت آپ کہتے ہیں کہ جی ہم اس کو جو ہے انریچمنٹ کے لیے لے کے جانا چاہتے ہیں فار نیوکلیر ویپنس پرپسز۔ دوسرا ایشو یہ ہے کہ اس کے بعد آپ کے ویپن ڈیزائنز آتے ہیں، اس کے بعد آپ کے ڈیلیوری سسٹمز آتے ہیں۔ ایران کے پاس ڈیلیوری سسٹمز ہیں، ویپن ڈیزائن کے اوپر مختلف قسم کی باتیں کی جاتی ہیں، لیکن ارسپیکٹو آف دیٹ اصل بات یہ ہے کہ جے سی پی او کی جو اصل امپیکٹ تھا وہ یہ نہیں تھا کہ ایران کی انریچمنٹ پروگرام کے اوپر، وہ تو جب عمان میں نیگوسیشنز ہوئی اس کے اوپر ایران نے کہا کہ جی ہم سی ایس سی کے اوپر اگریڈ ہیں، کمپریہنسو سیف گارڈز ایگریمنٹ پر لگا چکے ہیں۔ سو اصل بات نہ ایران کا ایٹمی پروگرام ہے، اصل بات وہ جو الائڈ سینکشنز ہیں جو اسٹیپ بائی اسٹیپ ان پہ لگی ہوئی ہیں اور اسٹیپ بائی اسٹیپ ان پہ اٹھنا تھا، اور جس کے اندر جو باقی کنٹریز ہیں جیسے فرانس، جرمنی اور جو باقی کنٹریز ایران کے ساتھ نیگوشیٹ کر رہی تھی انہوں نے بینیفٹ کرنا تھا، جس میں آئل اینڈ گیس انڈسٹری ہے، جس میں ایویشن انڈسٹری ہے، جس میں یہ میریٹائم انڈسٹری ہے، یہ تمام وہ انڈسٹریز تھیں جو انہوں نے بینیفٹ کرنا تھا اگر ایران سینکشنز 1 بائی 1 اٹھتی ہیں۔ تو اس وقت وہ یہی کوشش کر رہے ہیں کہ اگر ان کو کچھ نہیں مل رہا تو کسی اور کو بھی اس کی وجہ سے نہ ملے، اور ساتھ ہی ساتھ اٹ از مطلب لو ہینگنگ فروٹ۔ ایرانین جو رائٹ ہے وہ انہوں نے کہا جی ہم ایکسیپٹ کرتے ہیں، اگر آپ رائٹ کو ایکسیپٹ کرتے ہیں تو آپ ٹیکنیکل نالج کو بھی ایکسیپٹ کرتے ہیں، اور ٹیکنیکل نالج کو ایکسیپٹ کرتے ہیں تو آپ کوئی چیز ایران سے اس طرح لے نہیں۔ ٹھیک، بہت بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ ڈاکٹر ماریہ صاحبہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے۔ دفاعی تجزیہ کار ڈاکٹر ماریہ سلطان ہمارے ساتھ موجود تھی، ڈیٹیل میں بتا رہی تھی اس وقت ایران امریکہ جنگ کی تمام تر جو اینگلز ہیں اس کو جو ہے وہ کور کر رہی تھی۔ ریسنٹ خبر یہ ہے کہ فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر وہ تہران کے دورے پر ہیں، جبکہ پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب جو ہے وہ سعودی عرب کے دورے پر ہیں، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ آگے وہ شاید ترکیہ اور قطر کا بھی دورہ کریں گے بیفور دا سیکنڈ راؤنڈ ٹیکس پلیس، جو کہ 21 تاریخ سے پہلے ہونا ہے، کیونکہ یہی وہ ڈیڈ لائن ہے جو ڈونلڈ ٹرمپ نے دی ہے سیز فائر کی۔ ایک بریک شامل کر لیتے ہیں ناظرین، بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے۔ ویلکم بیک ناظرین، بڑی اہم ڈیولپمنٹ جو ہے وہ ہوئی ہے، اور آج فیلڈ مارشل عاصم منیر جو ہیں وہ تہران پہنچے ہیں، جبکہ شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ سعودی عرب پہنچے ہیں۔ اس کے بعد کہا جا رہا ہے کہ وہ گلف ممالک کا بھی جو ہے دورہ کریں گے، ترکیہ بھی جائیں گے، اور پاکستان جو ہے وہ بھرپور کوشش کر رہا ہے کہ کسی طرح یہ جو راؤنڈز کا آغاز ہوا ہے، مذاکرات کا آغاز ہوا ہے، اس کا کوئی پازیٹیو آؤٹ کم جو ہے وہ نکلے۔ خلاصہ صاحب، آپ کیسے دیکھ رہے ہیں اس کوشش کو؟ پہلے بھی آپ نے جو ہے وہ ذکر کیا تھا کہ یہ ایک دفعہ کا جو ہے وہ معاملہ نہیں ہوتا، یہ ایک پروسیس ہے اور چلتا رہے گا، اور پروسیس اب نظر بھی آ رہا ہے، کیا کہیں گے آپ؟ اور اس لیے میں نے کئی ٹویٹر پہ یا چیزوں پہ میں نے یہ بھی کلیم نہیں کیا تھا جب دوسرا راؤنڈ کی بات ہوئی کہ جو میرا سکوپ تھا ریڈنگ تھی، کامن سینس کہیں یا ریڈنگ وٹ ایور۔ ابھی میرے ایک اور ریڈنگ ہے جو پہلے ماریہ سلطان صاحبہ کے آنے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے جی، مجھے لگتا ہے کہ اگلا دور جو ہوگا وہ شاید آخری دور ہوگا۔ اچھا، اسی دور سے پہلے ہی یہ ساری بھاگ دوڑ ہو رہی ہے۔ اب کی دفعہ امریکنز اور ایرانین جو ہے نا اس وقت تک نہیں ملیں گے جب تک پہلے سے ہوم ورک تیار نہیں ہوگا، دونوں سائڈز راضی نہیں ہوں گے، چھوٹی موٹی نٹی گرٹی ان کا ڈرافٹ ان کا ڈرافٹ، یہ پہلے جیسے وہ نہیں سمٹ نہیں ہوتے۔ سمٹ ہوتی ہے کہ جب مطلب ملکوں کے کوئی سربراہان مل رہے ہوتے، مثلا میں اگر اس میں پیوٹن یا وہ مل رہے ہیں، وہ صدر ٹرمپ مل رہے ہیں یا پریزیڈنٹ شی مل رہے ہیں وہاں پہ اس کے یا چائنا کے، اس طرح کے جو بھی ہیڈز آف اسٹیٹ، ان سے پہلے جو ان کے ہوتے ہیں سیکورٹی لیول ٹاکس ہوتی ہیں، پھر اس کے بعد ان کے منسٹر لیول ٹاکس ہوتی ہیں، پھر وہ دونوں سائڈز بیٹھ کے ڈرافٹ تیار کر کے ایگری کر لیتے ہیں۔ انہوں نے ملنا ہوتا ہے، ایک دوسرے کا حال وال پوچھنا ہوتا ہے، بچے کیسے، فیملی کیسے، موسم کیسے، یہ کرنے کے بعد ہاتھ شیک کرتے ہیں، سگنیچر پھر ہو جاتے ہیں۔ آپ کی دفعہ انہوں نے پہلے کیا کام کیا جب انہوں نے، کیونکہ اچانک انہوں نے کہا تھا، ٹرمپ صاحب نے کہا تھا کہ ہم اٹیک کرنے والے ہیں سیویلائزیشن کو، اٹ واز ویری
मतलब अचानक अब्रप्ट था जिस पर पूरी दुनिया डर गई। हमने फौरी तौर पर दरमियान में ये फील्ड मार्शल जो हैं वो कहते हैं पूरी रात राब्ते में रहे, ट्रम्प से भी रहे, ईरानियन से भी रहे, उन्होंने उनको 15 दिन ले दिए। अब उसमें इन्होंने वो होमवर्क उस तरीके का तैयार नहीं किया था जिस तरह वो समिट के लिए होता है, जो बात मैं कह रहा था। दोनों साइड्स ने उस वक्त शराइत दी थी, शराइत पे बातचीत नहीं हुई थी, वो यहीं पे होनी थी। यहाँ पे वो बातचीत हुई, आमने सामने बैठे 21-22 घंटे जो भी था टाइम लगा, लेकिन चीजें वो किसी ना किसी नतीजे पे नहीं पहुंची। ये एक अनयूजुअल, एक डिफरेंट डिप्लोमेटिक एफर्ट थी। इसको इमरजेंसी कह लें, अर्जेंट कह लें, जो भी कह लें, नतीजा नहीं निकला इसका। अंडरस्टैंडिंग भी करनी थी, जो मैंने कहा कि मैंने पहले बात की थी कि जनाब कि अभी इसको टाइम लगेगा, अगर लोगों ने इतनी जल्दी ना ईरानियन इसके डील के साथ एडजस्ट कर पाएंगे ना अमेरिकन कर पाएंगे, तो लोगों को ज़हनी तौर पर तैयार करना पड़ता है, थोड़ा थकाना पड़ता है कि हाँ हम लड़ रहे हैं, आपके लिए खड़े हुए हैं। हालांकि अंदर खाते उनको पता होता है कि हमने एग्री करना है। अब वो जो उन्होंने पिछले राउंड वाले से जो मैसेज सीखा है वो बड़ा इंटरेस्टिंग है। अब आपके जेडी वाइस साहब की या स्पीकर उनके ईरानियन पार्लियामेंट या उनके फॉरेन मिनिस्टर की, मुझे लगता है रीडिंग है अगेन, मैं मतलब इन आइदर वे इट कैन गो, ठीक भी हो सकती है या अदरवाइज भी, कि आपकी दफा पूरा तैयारी करके जब दोनों साइड तैयार होंगी कि हाँ मेरे भी ये कंसर्न्स एड्रेस हो गए, आप ये फिर होगा ये दूसरा राउंड और ये कामयाब होगा, ये आपकी दफा फर्दर नहीं जाएगी, डिसाइडेड होगा। आप ये डिसाइडेड होगा पहले से। और इसलिए ही जो असल सवाल है वो कि इस वक्त आर्मी चीफ जो है उनको ईरान क्यों भेजा गया है और ये हमारे वजीर आजम को क्यों भेजा गया, दैट्स अनदर इंटरेस्टिंग क्वेश्चन। बताएं ना, मैं चाहता था आप पूछें मुझसे। बताएं, ये तो बड़ा ताकि मुझे अपनी इंपॉर्टेंस का पता चले कि आपने पूछा है कि क्यों गए हैं। यही खबर है आज की बस के जो है वो तेहरान पे, और वजीर आजम जो है वो सऊदी के बाद कहा जा रहा है तुर्की, कतर वगैरह भी जो है वो जाएंगे। ये बड़ा आप इसको सीरियसली डिस्कस करते हैं कि आर्मी चीफ को, जो मैंने हमारे सुल्तान साहब से पूछा कि वो तेहरान, आर्मी चीफ को क्यों तेहरान भेजा गया है, ये सारी फील्ड मार्शल को, और शहबाज शरीफ साहब क्यों गए हैं उधर गए हैं। तो इन दोनों के पीछे एक विजडम है, एक पूरी अंडरस्टैंडिंग है। एक तो ये है कि ईरान इस वक्त कुछ दिन पहले तक वो पाकिस्तान पे ट्रस्ट नहीं कर रहा था, वी ऑल नो, बल्कि हमने वो चाइना को जाके कहा, चाइना ने ईरान को कहा तो वो शायद यहाँ पे आने के लिए तैयार हो। लास्ट मिनट पुश जो है वो चाइना ने दिया, एप्रीहेंशन थी। और ईरानियंस हमेशा ये समझते रहे, और जो पाकिस्तान में बहुत बड़ी तादाद ईरानियन एक उनकी वो रखती है, सिंपथी रखती है, हम सारे रखते हैं, लेकिन जो अपना स्कूल ऑफ थॉट जो है, जो ईरानियन स्कूल ऑफ थॉट को फॉलो करता है, वो भी यही समझते थे और वो लिखते बोलते भी रहते हैं कि पाकिस्तान जो है ना शायद वो अमेरिका का ही वो है, उन्हीं की सुनता है, लिहाजा मतलब हम अमेरिकन को क्लाउड से बाहर निकल नहीं सकते। हमारे बारे में ईरानियन की भी ये राय है, पाकिस्तान में बड़ा तबका जो है वो यही समझता है, दुनिया भी शायद यही समझती है कि पाकिस्तान जो है ना वो सारी की सारी सिर उन्हीं की मानता है, अमेरिका इनको कहेगा ये वही कुछ करेंगे, लिहाजा हमारे मफादात जो हैं, ईरानियन को लगता था पाकिस्तान डिफेंड नहीं कर सकेगा, आखिर पे कहीं हमारे साथ होता हाथ ना हो जाए, ये लिहाजा उनकी एप्रीहेंशंस थी जो हम मतलब सुनते भी रहते थे। अब क्या हुआ है इन 2 दिनों में, वो चाइना के कहने पे आए हैं, और जब पाकिस्तान ने उनको वहां से अपनी एरियल सिक्योरिटी दी है, क्योंकि ये भी खतरे थे कि इसराइल हमला खुदा न खासा ना करे, उनको जिस तरह महफूज तरीके से वो लेकर आए हैं, जो उनको प्रोटोकॉल दिया गया, फिर उनके बरह रास्त इंटरेक्शंस हुए पाकिस्तानी क़यादत के साथ, वो मिलिट्री हो, हमारी पॉलिटिकल हो, और पाकिस्तान ने जिस तरीके से उन मुज़ाकरात में रोल प्ले किया, उससे ईरानियंस का कॉन्फिडेंस बढ़ा है पाकिस्तान के लिए। इसलिए मैं ये कनेक्ट करूंगा कि कल वाली जो बात हम कह रहे थे, ट्रम्प साहब जो हैं, उन्होंने यहाँ पे इस्लामाबाद में वो अगर न्यूयॉर्क पोस्ट की जो रिपोर्टर हैं, उनको पहले उन्होंने कहा जनाब कि ये कहीं और होंगे, यूरोप में होंगे, बिल्कुल, आधे घंटे बाद उन्होंने कॉल बैक किया कि नहीं इस्लामाबाद में होंगे। मेरा ये रीडिंग है कि मैं थोड़ी सी असेस कर सकता हूँ इस आधे घंटे में क्या हुआ है। इस आधे घंटे में पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट ने उनसे यकीनी तौर पर राब्ता किया होगा। इवन ईरानियंस राजी नहीं होंगे कि हम यूरोप नहीं जाएंगे। वो ट्रैवल वाली बात है कि पाकिस्तान आना करीब लगता है, और पाकिस्तान ने जिस तरह उनको सिक्योरिटी दी, उन्हें यह लगता है कि इसराइली थ्रेट अब वो न्यूट्रलाइज हो चुकी है। पाकिस्तान जो है एक मजबूत मुल्क है, इसकी से भी है, ये ट्रम्प के साथ ये एंगेज भी होते हैं आर्मी, हमारे फील्ड मार्शल जो है, सो ही कैन डू बिजनेस, हम इसके साथ बात हो सकती है हमारी। सो दे हैव बिल्ट ट्रस्ट इन फील्ड मार्शल ईरानियंस ने, और पाकिस्तान की कैपेसिटी में प्रोटेक्ट करने में, और बाकी जो उन्हें मुज़ाकरात, प्लस उन्हें ये लगता है कि इनकी फील्ड मार्शल की ट्रम्प के साथ बातचीत है। सो उनको इसलिए भेजा गया है कि ईरानियंस का इस वक्त एक जो ट्रस्ट लेवल है हमारे पे, और ये बात उनको भी पता है उनको ट्रम्प साहब को, और वो ईरानियन भी, जैसे मैंने कहा नहीं जाना, वो इस्लामाबाद आना चाहते थे, पिछली दफा वो नहीं आना चाह रहे थे, अमेरिकन आना चाह रहे थे। आपकी दफा ईरान जो है ना वो यहाँ पे आना चाह रहा था, अमेरिकन जरा
वो किसी और साइड पे जाना चाह रहे हैं। सो ये ईरान की भी शर्त होगी कि पाकिस्तान में मुज़ाकरात रखेंगे हम यहाँ पे, और उन्हें ये भी होगा कि हम कोई 2-4 बातें मनवाना चाहेंगे ना उस वक्त, तो ये फील्ड मार्शल के जरिए मनवा सकते हैं। अगर कोई जनीवा में हो रहे हैं, जनीवा तो पाकिस्तान नहीं जाएगा, प्राइम मिनिस्टर नहीं जाएगा, फील्ड मार्शल नहीं जाएगा, तो फिर वहाँ पे क्या करेंगे? तो ईरानियन अपने आप को आइसोलेट फील करते हैं। पाकिस्तान में उन्हें एटलीस्ट कोई सपोर्ट और कंपनी मिल सकती थी, एक तो ये रीज़न है। दूसरा मेरा ख्याल है जो आखिरी उनकी जो इस वक्त मतलब है, उन्होंने अगरचे 25 के करीब डिमांड्स रखी थी दोनों साइड्स ने, अल्टीमेटली 2-3 हैं, इनको नैरो डाउन कर लें, बाकी हमें ड्रामेबाजी है सारी जो भी था। वो क्या है कि हार्मूज खोलें, न्यूक्लियर पे बात करें, संक्शन हटाएं, ये 3 चीजें हैं जो मुझे लग रही हैं। हार्मूज पहले ही उनके कंट्रोल में नहीं थी, जंग से पहले ईरानियन को पता है। अच्छा, न्यूक्लियर पे जैसे ओमान में डील हो चुकी थी, वो तो उन्होंने अमेरिका ने ज्यादती की, अटैक किया जाके। लास्ट अब जो इन्होंने इन मुआहदा करना है, जिस पे बात हो रही है कि ईरानियंस कह रहे हैं जनाब कि न्यूक्लियर जो है या किसी थर्ड कंट्री को भेज दें, रशिया को जाएं, फलां पे जाएं, मेरा ख्याल उस चीज़ पे राजी करने के लिए आर्मी चीफ गए हैं या फील्ड मार्शल गए हैं कि न्यूक्लियर पे आप अपनी जिद जो है छोड़ें, क्योंकि उसी चीज़ पे सारी डील उसी पे अटकी हुई है, न्यूक्लियर पे, जो पहले नहीं थी, 28 तक नहीं थी। लेवरेज आ गया ना हार्मूज वाला उनके पास, तो वो न्यूक्लियर को भी साथ ले हैं, ये ईरानियंस है वेरी वाइजली। हमारे जो फील्ड मार्शल हैं और जो इनको कहा है, ट्रंप ने कल बड़ी तारीफें भी की हैं आपके सामने, कि इस चीज़ पे राजी किया जाए कि आप अबेंडन करें इसको, न्यूक्लियर पे उसी चीज़ पे रुकी हुई है। उसके बाद हार्मूज भी खुल जाएगी, उसके बाद सैंक्शन भी हट जाएंगी। सो ही इज देयर, और ये गारंटी चाहिए उनको, ईरानियंस को। मेरा ये ख्याल है कि शायद पाकिस्तान गारंटी दे तो नहीं सकता, लेकिन सम काइंड ऑफ अश्योरेंसेस जो हैं वो हमारे ये जो फील्ड मार्शल हैं, वो अमेरिकन के साथ जितना उनका कंफर्ट लेवल है, ईरानियंस को वो दे सकते हैं, और ईरानियन इस वक्त लेंगे भी सही। लिहाजा जो नेक्स्ट मीटिंग होनी है, माई व्यू, ये ना हो कल को गलत हो जाए तो फिर सारे नाराज हो जाएं। रीडिंग होती है, मुझे लगता है कि अगली आखिरी होगी और ब्रेक थ्रू होगा। तो ये बहुत बड़ी बात होगी क्लासरा साहब, कि वो अपने जो ऑलरेडी एनरिच स्टॉक पाइल्स हैं वो किसी और कंट्री को जो है वो दे दें। एक चीज़ मैं इसमें आपसे पूछना चाहूँगी, ये भी बता दें फिर आपकी रीडिंग इस पे क्या है। ट्रंप आपको पता है अपनी वाह चाहते हैं, जब जो है पहले उनको एक ऑब्सेशन था कि मुझे जो है वो नोबेल पीस प्राइज़ मिले। उनका एक और भी ऑब्सेशन है कि जो ओबामा ने 2015 में डील की थी ना, मैं उससे बेहतर डील जो है वो ईरान के साथ कर सकता हूँ, तभी उन्होंने आते ही उसको ख़त्म भी कर दिया था। अब अगर कोई सिग्नेचर वगैरह होता है तो ट्रंप, क्योंकि आपने कहा ये तो लास्ट राउंड हो सकता है और इसमें सब कुछ फाइनलाइज हो जाएगा, ट्रंप आएंगे साइन करने के लिए? मुश्किल सवाल किया है, वेरी वाइज एंड वेरी मुश्किल क्वेश्चन, कि ट्रंप साहब तो क्रेडिट लेने की कोशिश करेंगे कि मैं किया और मैंने इससे पहले जेडी वैंस किया, और जेडी वैंस और आजकल उनके कोई हमें लग नहीं रहा कि कोई डिफरेंट पेजेस पे नजर आ रहे हैं, डिफरेंट पेजेस पे बहुत सारे, क्योंकि वार एंटी वार थे वो तो पहले दिन से कह रहे हैं, अब उनकी वार शुरू की डिफेंड उनको करना पड़ रहा है। तो ये ताज वो अपने सर पे तो रखना चाहेंगे, क्योंकि ट्रंप साहब अपने अलावा तो किसी बंदे की ना तारीफ सुन सकते हैं ना वो कोई देखते हैं। लेकिन मैं नहीं समझता कि वो वहां पर यहाँ के वजीर खारजा के साथ वो आएंगे, कि मतलब प्रोटोकॉल टाइप भी नहीं बनता ना कि वजीर खारजा पार्लियामेंट के स्पीकर के साथ साइन करने के लिए ट्रंप साहब खुद पाकिस्तान है, मुझे तो नहीं लगता। हाँ, ईरानियन प्रेसिडेंट की अगर बात हो कि ईरानियन प्रेसिडेंट आएंगे और वो मुलाकात करेंगे, वो पीस डील होगी, फिर मुमकिन है। अदरवाइज मुझे अभी भी लगता है जेडी वैंस को ही भेजेंगे, क्योंकि जेडी वैंस बेचारे के मुझे आई फील वेरी सिंपैथेटिक फॉर हिम। उसकी एक और भी वजह है, वो लियो है, मेरा अपना स्टार भी लियो है, तो इस वजह से मुझे बड़ी उसके साथ हमदर्दी है कि उसकी कोई ना कोई उस बेचारे की फतह होनी चाहिए। हंगरी में गया, वहां पे उसको भेजा, वहां पे इलेक्शन हार गए, पाकिस्तान में भेजा तो ये ब्रेक थ्रू नहीं। अब आखिर पे अगर कोई वहां पे डील होने वक्त भी अगर आपने उनको हटा दिया, सो मेरी एक तो उनकी हमदर्दी है। दूसरा, वो नहीं आएंगे एक उन स्पीकर और वजीर खारजा के साथ मिलने के लिए, साइन के लिए। ट्रंप जेडी वैंस आएंगे। हाँ, अगर कोई नई डेवलपमेंट होती है और डिमांड रखते हैं कि मैं आना चाहता हूँ, जो मुझे नहीं लगता, तो फिर ईरानियन प्रेसिडेंट को आना पड़ेगा। तो ये हो सकता है, अदरवाइज मुझे लगता है जेडी वैंस ही आएंगे। और मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, क्रेडिट तो लेकिन प्रेसिडेंट ही लेते हैं ना, जाहिर है उन्हीं से पूछिए जो है ये लेकिन मसला ये कि क्या जेडी वैंस को आप देना चाहते हैं क्रेडिट के नहीं देना चाहते? प्रॉब्लम ये है क्योंकि जेडी वैंस के बारे में कहा जा रहा है नेक्स्ट अपने आप को सदारती, लेकर वो मार्क रूबियो को चाहते हैं। वहां पे ये भी अभी से आना शुरू हो गया कि अगला प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट है मार्क रूबियो। लेकिन मार्क रूबियो से ज्यादा आवाम जो है जेडी वैंस की तरफ जाएगी, क्योंकि वो क्लेम कर सकता है कि मैं एंटी वॉर था, मैं नहीं लड़ना चाहता था, मैं अपने नारे पे कायम रहा जो हमने किया था। और पता है आपको कि ओबामा ने इलेक्शन कैसे जीता था? ही वाज एंटी इराक वॉर, सेनेटर था उस वक्त। ये मतलब कुछ चंद सेनेटर्स थे जो उस वक्त अमेरिका ने एक बनी हुई थी वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन है, इराक है, सदाम है, न्यूक्लियर सब कुछ है। वो वह था जिसने वार को अपोज किया था। और जब सारे उसके कंसीक्वेंसेस डिजास्टर्स निकले, वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन भी नहीं निकले, तो सब ने कहा यार ये तो बड़ा अच्छा आदमी था, इसने तो पहले कहा था और वोट भी नहीं डाला था। उस वजह से वो राइज करके प्रेसिडेंट बना ओबामा। इनके पास बड़ा अच्छा चांस है कि मैं एंटी वार था, मैं मना करता था, ना जाओ। मार्क रूबियो ने अब तक कोई ऐसा
उसकी वो बात नहीं है सामने, हालांकि उसने भी अपोज किया है, सही। लेकिन मार्क रूबे वाली पर्सनैलिटी जो है ना, नो मतलब वो तो उस तरीके की नहीं है। ही इज ए डिप्लोमेट टाइप, मतलब वो सारी चीज़ें अच्छी उसमें हैं, लेकिन वो जो प्रेसिडेंट के लिए तकरीरें चाहिए, मैचेस चाहिए, वो चीज़ें चाहिए, सही। या मेरे पैसेज हैं बीइंग लियो, वही वाली बात है, क्योंकि इससे पहले भी 2 लियो रह चुके हैं। बिल क्लिंटन वाज लियो, अच्छा, ओबामा वाज लियो, और अच्छा। थर्ड में चाहता हूँ जेडी वैंस भी है ना, ये भी। हालांकि अगर हिलरी क्लिंटन भी सोच रही, नहीं सॉरी, वो कमला हैरिस जो है वो भी सोच रही है कि मैं दोबारा इलेक्शन लड़ूंगा, से पहले चीज़ें लिबरा, अच्छा अच्छा, हाँ वो लिबरा है। ठीक है। नाज़रीन, इसी पॉइंट पे जो है वो एक ब्रेक शामिल करते हैं, देखते हैं ये मामला जो है वो आगे किस तरफ जाते हैं, और ट्रंप जो है वो खुद क्रेडिट लेना चाहेंगे अगर कोई डील क्रैक हो जाती है, या फिर वो जो है जेडी वैंस पे ही ये सारी जिम्मेदारियां छोड़ देंगे। एक ब्रेक शामिल कर लेते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। बड़ी डेवलपमेंट आज पेश आई है, जहां फील्ड मार्शल आसिम मुनीर तेहरान में मौजूद हैं। इसके अलावा शहबाज शरीफ साहब जो है वो सऊदी अरब में मौजूद हैं, और उनका ये दौरा आगे कतर और तुर्की का भी जो है वो एक्सपेक्टेड है कि शहबाज शरीफ साहब जो है वो तुर्की और कतर भी तशरीफ़ ले जाए। विजुअल्स जो है हम देख रहे हैं कि तेहरान से आ रहे हैं, जहां अब्बास अरागची साहब की मुलाकात जो है वो हुई है फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से। ये मीटिंग्स जो हैं ये ज़ाहिर है जो ईरान यूएस टॉक्स जारी हैं उसके सेकंड राउंड से पहले जो है ये मीटिंग्स रखी गई हैं, ये विजिट्स रखे गए हैं। 21 तारीख जो है वो डेडलाइन बनती है जो ट्रंप ने दी थी इस सीज़ फायर के हवाले से, तो उससे पहले एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि कोई और राउंड भी होगा टॉक्स का यूएस और ईरान के दरमियान, और शायद वो इस्लामाबाद में ही जो है वो पेश आए, जिसका ट्रंप ने जो है अंदिया दे दिया था कल जब वो अपनी एक जर्नलिस्ट से न्यूयॉर्क पोस्ट की बात कर रहे थे जो कि इस्लामाबाद में ही मौजूद है, और उनको उन्होंने कहा कि आप वहीं रुकें क्योंकि अगले 2 दिन में जो है वो बहुत बड़ी डेवलपमेंट कोई हो सकती है। तो एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि वही वक्त यूएस की तरफ से आएगा जहाँ पे विटकॉफ, जैरेड कुशनर और इसके अलावा जेडी वैंस जो है वो शामिल होंगे, और इसी तरह ईरान की तरफ से भी सेम वक्त जो है वो आएगा, और एक और राउंड ऑफ टॉक्स जो है इस हवाले से हो सकता है। आज के लिए नाज़रीन इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होगी।